बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम टाकरा दे नाल तुहाडा मेज़बान निसार हुसैन हाजिर है। नाजरीन GHQ ते हमला होया और उस तो बाद जिहड़ा वड्डा एक हमला होया हुण नेवी बेस दे उत्ते हमला होया। दहशतगर्दां ने अपना काम कीता और असीं देखदे ही रह जाने हैं। अजे तक इन्हां दोनों मामलात दे कोई तफशीश कोई तहकीक जिहड़ी उस सामने नहीं आ सकी। चलो इनू ते कट देन होए ने नेवी बेस वाले मामले नू, लेकिन GHQ दा मामला ते सामने में की वजह है इन्हां दियां तहकीकात भी सामने नहीं आदियां और फिर नारे ये ला दिते जाते हैं। लोगों ने तो यह कहना होंगे, तबसरा निगारां का यह कहना जी ये भारत मुलव्वस है, ये इसराइल मुलव्वस है, ये अमरीका मुलव्वस है। कौन मुलव्वस है? उस तो बाद अगर देखने तो अलकायदा और तालिबान ने भी ये किया है कि असी ड्रोन हमलों का जिहड़े बेगुनाह मारे जाते हैं उन्हों का बदला लैने, उसामा का बदला लवांगे। आखिर ये बदलाबाजी कौन जिम्मेदार है, कौन दुश्मन है? क्या तालिबान दुश्मन ने, क्या अलकायदा दुश्मन ने, या जिन्हें ममालिक का मैं ना लिया वो दुश्मन ने? और अगर ये दुश्मन नहीं तो क्या फिर दहशतगर्दी के खिलाफ इन्नी वड्डी तवील जंग जी है वो किसी इन देखे दुश्मन के खिलाफ लड़ रहे हैं? किते खिलाफ लड़ाई हो रही है? दुश्मन कौन है यही आइडेंटिफाई नहीं हो सके आज तक। एक दूसरे उत्ते इल्ज़ामात ने अज भी अगर देखिए तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो दूसरी वड्डी सियासी पार्टी के रहनुमा ने उन्होंने कहा कि अमरीका साढ़े ते हमलावर है। तो अमरीका हमलावर होने का मतलब दे कि शायद अमरीका भी साड़ा दुश्मन है। अगर ये सब दुश्मन नहीं तो फिर क्या साड़ियाँ सफ़ा छुपे हुए कोई दुश्मन ने? देखने हैं, कोशिश करने हैं कि असीं अज अपने दुश्मन को तलाश कर सकीए। अगर दुश्मन सामने होवे, ऑब्जेक्टिव सामने होवे तो मेरा ख्याल है वो खिलाफ कार्रवाई आसानी दे नाल हो सकती है। हदफ को तलाश करने हैं। शरीक गुफ्तगू ने साडे नाल ब्रिगेडियर इम्तियाज़ जो इंटेलिजेंस ब्यूरो के साबिक सरबराह ने, इन्हां नाल दूसरे मेरे मेहमान ने वहीद हुसैन साहब जो सीनियर एंकर परसन ने, तीसरे मेहमान ने शौकत पराचा साहब जो सीनियर सहाफ़ी ते तजियाकार ने। गुफ्तगू का आगाज़ करने। वेलकम बहुत आप जो ब्रिगेडियर साहब तुहाडे तो गुफ्तगू मैं अगे शुरू करा। ये दसो कि अज तक असी ये नहीं आइडेंटिफाई कर सके कि साडा असल दुश्मन एनिमी कौन है, और अगर हदफ ही सामने नहीं होएगा तो वो खिलाफ चाहे असी किन्नी कौमी पॉलिसियाँ कौमी सलामती दी पॉलिसियाँ बनाइए, असी किस तरह उन्होंने एलिमिनेट करांगे? निसार साहब, ये जिस चीज़ का आज आपने निशानदेही की है, मैं समझता हूँ कि ਜਿਹੜੇ सन अज मुल्क में संगीन तरीन मसलों का सामना किया जा रहा असी कर रहे हैं, उसकी बुनियादी जो हमारी साड़ी कमज़ोरी है वो ये है जिस चीज़ की तुसी निशानदेही की है। ये बिल्कुल सही है कि इस वक्त असी दो फ्रंट लड़ रहे हैं जी। एक साडा फ्रंट है दहशतगर्दी की जी 8-9 साल तो असी ये जंग लड़ रहे हैं और इसके अंदर जो भी साड़ी कौम ने जाना दा कुर्बानी दी है और मुआशी तौर पर साड़ा नुकसान होया है वो तो सामने है। और दूसरी जी साडा महाज साढ़े खिलाफ खुलिया है और साढ़े उत्ते जलगार हो रही है वो बैरूनी जलगार है। तुहाडे सवाल के जवाब मैं बिल्कुल मुख्तसर देने तो पहले एक चीज़ का जिक्र करना चाहना कि सन इस तनाज़र देखने हैं कि अज जिहड़े जनूबी एशिया है इस दे खिते के अंदर जिहड़ा अमरीका है उसकी एक अपनी स्ट्रेटेजिक प्लान है तो उस प्लान का उसके अपने अहदाफ हैं जी। उन्होंने अहदाफ वो तकमील वास्ते जिहड़ा इंडिया है, चूँकि इंडिया का भी उसके अंदर अपना मफाद शामिल है, उस दे नाल तावन कर रहा है और वो साडे अंदरूनी इस्तेकाम नूं इस वक्त टारगेट कर रहे हैं। और अंदरूनी इस्तेकाम के अंदर जिहड़ा उन्हां दा बिल्कुल फोकस है इस वक्त है साडे जिहड़े कौमी अदारे ने उन्हां दे तशस्सुस नूं जिहड़ा मजरू करना और उन्होंने और अवाम के अंदर अमरीका की तुसीं गल की। अमरीका अगर वह एजेंडा है कि अपने एजेंडे की तकमील वास्ते वो इंडिया को सपोर्ट कर रहा है तो वो पाकिस्तान का तो बहुत खुलेआम वो कहता कि पाकिस्तान का इलाही है और पाकिस्तान वो फ्रंट स्टेट इत्तेहादी है। फिर गल की हुई? गल ये निसार साहब तुसीं जिस तरह किया है कि यही साडा अलमिया अज कि अमरीका साडा इत्तेहादी तो है, साडा दोस्त है और दोस्त उस दोस्त के अंदर भी उसकी तुसीं दुश्मनी नहीं तो मैं ये कहवांगा कि उसके जोड़े अपने मुफादात हैं उन्होंने उसनों ज़्यादा अजीज़ हैं और उन्होंने मुफादात उस जोड़े उसकी खातर साढ़े मुफादात की साढ़े को कुर्बानी ले रहे हैं। तो अब ये तो गल है। तो मैं ये कहना चाहता सी कि इस वक्त साढ़े अंदरूनी जोड़े अदारे वो उसके टारगेट हैं अवाम और अदारों के अंदर खलीज पैदा करना, सियासी जी कुवतां ने मुल्क के अंदर एक दूसरी साड़ी कौमी इतिहाद की निशानी होती है उसके अंदर इंतशार पैदा करके उसके खिलाफ
عوام دے اندر ایک شک و شبہ بریگیڈ صاحب یہ کہہ لیے کہ پھر امریکہ اپنی سازشاں دے تحت یہ نظر آ رہے کہ امریکہ تھوڑا دشمن ہے، جب میں آنا یہ کہنا چاہ رہا ہوں جب میں ایک کہہ رہا بالکل، لیکن اتنے جڑی میں چیز کنیکٹ کرنا چاہنا ہوں کہ جس لیے سن یہ کوئی شک نہیں، پوری قوم نو کوئی شک نہیں، حکومت نو ہوئے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا جی، عوام نو آپ جیسے تجزیہ نگار جو ہیں، اینالسٹ جو ہیں، اوپینین میکر جو ہیں، انٹلیکچوئل جو ہیں، ان کو کوئی شک نہیں کہ امریکہ ہمارا اگر دشمن نہیں تو دوست بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہندوستان بھی شامل ہے اس میں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سن آج یہ بھی ویکھنا ہے کہ کی ساڈے اندر بھی کوئی کمزوریاں ہیں، ساڈا اپنا بھی گھر جڑا ہے اس دے اندر بھی تو کوئی چھپا ہوا رستم نہیں بیٹھا، بلے شاہ نے کیا سی نا جی کہ کملی دے چھپے ہوندے ہے دشمن۔ بالکل بھائی صاحب جڑی گل ہے سامنے ہے کہ اج بھی اگر میاں نواز شریف صاحب دا ہی بیان دیکھ لو تو انہوں نے کہا جی امریکہ بھی دہشت گرداں دی طرح ساڈے تے حملہ آور ہے، یہ مطلب تو ہے نا وہ ساڈا دشمن ہے، انہوں نے کہا جی اسی بھی دشمن سمجھتے ہیں، سب دشمن سمجھتے ہیں، لیکن وہ نال انڈیا بھی، کون دشمن ہے ساڈا، ذرا تھوڑا سا انہوں ایلبوریٹ کرو کہ اصل کون ذمہ دار ہے جڑا ساڈے نال دشمنی کر رہا ہے، یا ساڈی صفاں دے وچوں کچھ لوگ نے، کون نے؟ بہت شکریہ نثار صاحب، میں تو یہ کہوں گا کہ ایک پرٹیکولر کسی ملک کو یا کسی انڈیویجول کو یا کسی تنظیم کو اس وقت کہہ دینا کہ یہ صرف پاکستان کا دشمن ہے، آپ کے جو دشمن ہیں ان کی کثیر التعداد ہیں، وہ اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی کے بڑے بڑے ممالک بھی ہیں، آپ کے ملک کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو دوسرے ممالک کے ایجنڈاز کو لے کے چل رہے ہیں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ امریکہ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہماری جو تاریخ رہی ہے امریکہ کے ساتھ 6 دہائیوں کی، سیٹو سینٹو میں ہم گئے 50s 60s میں، 65 کی وار ہوتی ہے، ہمارے ساتھ کیا یعنی انہوں نے رویہ رکھا، 71 میں فلیٹ جو ہے کہتے ہیں جی پہنچ رہا ہے، تب تک پاکستان جدا ہو چکا تھا، 1 لاکھ فوجی ہمارے جو ہیں ان کو انڈینز نے جو ہے وہ یرغمال بنا لیا تھا، قید کر لیا تھا۔ پھر 79 میں ہم دیکھتے ہیں کہ قربت بڑھتی ہے کیونکہ ان کا ایک ایجنڈا تھا اس ریجن میں کہ رشیا کو توڑنا ہے اور یہ کولڈ وار جو ہے اس کو ختم کرنا ہے، اور دنیا کے اوپر امریکہ نے اپنی جو ایک ہیجمنی تھی اس کو اسٹیبلش کرنا تھا، پاکستان کو انہوں نے پاکستان کے اداروں کو استعمال کیا، اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ہاں لوگ استعمال ہوتے رہے۔ 94 میں انہوں نے US ایڈ کو بھی ختم کر دیا، اس کے تمام آفیسز بند کر دیے۔ 98 میں جب آپ نے ایکسپلوژن کیے تو اس کے بعد دوبارہ آپ کے اوپر سینکشن لگا دی، اور 9/11 کے بعد آپ پھر ایک جو ہے نا ان کے آنکھوں کے تارہ بن گیا پاکستان، ان کی دلوں کی دھڑکن بن گیا، کلوز الائے، نان نیٹو الائے، اسٹریٹجک پارٹنر، یہ سب وربوسٹی ہے، لفظوں کا ایک آپ کو بہت اچھا سا ایک وہ نظر آتا ہے لکھا ہوا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کا جو ایجنڈا ہے، جیسے بریگیڈ صاحب کہہ رہے تھے کہ انہوں نے اپنے انٹرسٹ کے لیے کام کرنا ہے۔ اب یہ اسامہ بن لادن سے پہلے 1 مہینہ پہلے انہوں نے جس طرح کی دیکھیں نا میڈیا کے اندر جو کیمپین چلائی، آپ کے ISI کو ڈیفیم کیا پوری دنیا میں، آپ کے پاکستان کے امیج کو ڈیفیم کیا، اور اس کے بعد انہوں نے اس کو کیپچر کیا، اور بعد میں یہ کہا جی کہ یا تو آپ ان کے ساتھ ملوث ہیں یا آپ کے اندر کمپیٹنسی نہیں ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ تو ساری، اور پھر وہ لوگ جو آپ کے ملک کے اندر ہیں، جو فاٹا کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، جو پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں اپنے ایک عجیب و غریب قسم کے نظریات سے، تو ایک ہولسٹک قسم کی اپروچ کی آپ کو ضرورت ہوگی۔ فورن فرنٹ کے اوپر فورن جو پالیسی ہے آپ نے اس کے اندر تبدیلی لانی ہے، پارلیمنٹ نے جو کچھ کیا ہے اس کو DCC میں آج ڈسکس